अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर काम, डील डन हो चुकी है इमरान खान साहब की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ। इस हवाले से बड़ी अहम खबरें, जो अंदर की खबरें हैं, वो आपके सामने रखनी है। इस वक्त हालात बड़ी तेज़ी के साथ जो है वो बदल चुके हैं और एकदम से क्योंकि अभी जो चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी है ये एनालिसिस बेस आपके सामने रखनी है, लेकिन जो मेरे ज़राए से कुछ ख़बरें हैं मेरे पास, वो अभी कंफर्म नहीं है। कंफर्म करने के बाद भी आपके सामने कुछ चीज़ें रखेंगे, लेकिन कुछ चीज़ें जो इस वक्त सामने नज़र आ रही हैं उनको सामने रख कर के जो है वो आपके सामने कुछ तजिया एनालिसिस बेस्ड कुछ चीज़ें आपके सामने रखते हैं कि किस तरह अब डील डन हो चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सत्ते खैरान है। नाज़िर काम, सबसे पहले थोड़ा बैकग्राउंड में जाते हैं। जब तमाम लोग एक बार फिर डर गए और एक बार सबको लगा कि जनाब बात बहुत दूर तक जाएगी, और वो आपको याद होगा कि DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और DGISPR की जो इतनी सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस, और फिर आर्मी चीफ साहब का बयान आया 9 मई के ऊपर, और फिर आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी जारहाना रवैया अपनाया गया और मज़ाहमत वाला रवैया, यानी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस और ट्वीट्स की शक्ल में उसका जवाब दिया गया। तो उससे लगा कि जनाब हालात जो हैं वो मज़ीद बिगड़ेंगे और मज़ीद जो है वो सख्तियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर आएंगी और मज़ीद गिरफ्तारियाँ होंगी, या मज़ीद जो है वो इनके ऊपर हालात तंग कर दिए जाएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए। लेकिन उसके बाद जो है वो इतनी सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करने और उसका जवाब देने के बावजूद जो है वो मामलात जो हैं वो किसी और तरफ ही गए। सबसे पहले तो जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ किस तरह लगता है कि अब चीज़ें बेहतर होगी। एक तो मैंने आपको रिपोर्ट किया था बहुत पहले, आपको याद होगा, जिस वक्त वकला के हवाले से या जो क़यादत मंजर आम के ऊपर है, और वो तमाम क़यादत जो है वो उनकी कह लें कि उन हवाले उनकी जो बातचीत है वो हो चुकी है फ़ैसला साजों के साथ कि ठीक है जी जनाब, डील डन है। जिसके हवाले से आपको याद होगा कि अली अमीन गंडापुर भी जो है और वो भी पैगाम लेकर के गए थे, जिसके ऊपर इमरान खान साहब जो हैं वो नाराज़ हो गए। तो नाज़िर काम, उसके बाद आगे चीज़ें जाती हैं तो मज़ीद चीज़ें अब खुल करके सामने हो गई हैं। इतनी प्रेस कॉन्फ्रेंस सख्त करने के बाद भी, और उसके बाद सख्त रद्दमल आने के बाद, नाज़िर काम आपने देखा होगा जिस बुनियाद के ऊपर ये मैं बात कर रहा हूँ, अब एनालिसिस बेस कर रहा हूँ, वो जो अभी चीज़ें चल रही हैं कि किस तरह मामला तय पा गए हैं, किस तरह अब चीज़ें जो हैं वो आगे जा रही हैं, तय हो रही हैं कि किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ चलना है। वो जब कंफर्म होंगी वो आपके सामने फिर रखेंगे, लेकिन एनालिसिस बेस्ड जो चीज़ें नज़र आ रही हैं। नज़र काम, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आपने देखा होगा कि इमरान खान साहब को जो है वो उनके केसेस में रिलीफ मिलता है। वो 190 मिलियन पाउंड वाला केस, 190 मिलियन वाला केस हो, या 9 मई के केस में उनको बरी होना इमरान खान साहब का, फिर उनको जो मुख्तलिफ मुकदमात हैं, आज़ादी मार्च है उसमें इमरान खान साहब का बरी होना, फिर जो इंसानी दहशत गर्दी की अदालत में या बाकी जो मुकदमात हैं उनमें इमरान खान साहब को ज़मानतें मिलना और उनमें रिलीफ मिलते जाना। उसके बाद नाज़िर काम फिर एक बड़ा केस लगता है, जो सबसे बड़ा ख़तरनाक केस है, और वो केस है नाज़िर काम जो ट्रियान वाइट वाला केस, जो उनकी बेटी वाला केस है। ये सबसे ख़तरनाक केस है, और वो आपने देखा कि उसमें भी एक दिन भी वो केस नहीं चला और जनाब वो केस उड़ गया। उसके बाद नाज़िर काम जैसे ही जिस दिन वो केस उठता है, उसी दिन जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब की ज़मानत होती है, और चौधरी परवेज़ इलाही साहब जिनके ऊपर सख्तियाँ की जाती हैं, जिनका चेकअप नहीं होने दिया जा रहा है, या जिनको जेल के अंदर बड़े मुश्किल हालात में रखा जाता है, और एकदम से वो मंजर आम के ऊपर आते हैं, वो अपने जनाब घर पहुंच जाते हैं। उसके बाद नाज़िर काम उसी दिन जो है वो रऊफ़ हसन साहब के ऊपर हमला होता है, और आज रऊफ़ हसन साहब जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। तो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दरमियान जो है वो हमाद अज़हर साहब जो हैं वो मंजर-ए-आम के ऊपर आ जाते हैं। और हमाद अज़हर साहब, आपको पता है कि पार्टी के ऊपर जब सख्त तरीन हालात थे, सख्तियाँ थी, जब पंजाब को किसी मेन क़यादत या मेन लीडर की ज़रूरत थी, उस वक्त हमाद अज़हर साहब बाहर नहीं आए और वो रूपोश रहे। और अभी भी इलेक्शन होने के बाद भी वो आपको याद होगा कि वो पेशावर में नज़र आए और उसके बाद फिर वो गायब हो गए। तो आज जब वो आते हैं, वो कहते हैं जी मुझे खान साहब का पैगाम मिलता है। अब आपने इन चीज़ों को कड़ी से कड़ी को जोड़ना है कि कल हमला होता है और फिर आज का दिन जो है वो गुजरता है, तो एकदम से इमरान खान साहब का पैगाम हमाद अज़हर तक कैसे पहुंच गया कि जनाब आपने अब लीड करना है बाहर निकल करके, और जनाब अब आपने आना है। और उसमें उन्होंने कहा कि
مراد سعید صاحب بھی اب آئیں گے اور جتنی بھی روپوش قیادت ہے وہ منظر عام کے اوپر آئے گی، کیونکہ عمران خان صاحب نے حکم جاری کر دیے۔ ناظرین کرام، اب یہ جتنی بھی میں نے آپ کو نشانیاں بتائی ہیں، یہ تمام نشانیاں جو ہیں یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ جناب حالات جو ہیں وہ بہت ٹھیک ہو گئے، یا جو ڈیل ڈن والا معاملہ ہے یا ڈیل کی جو خبریں ہیں ان میں بہت حد تک صداقت ہے۔ اچھا، اب میں یہاں پہ آپ کو کچھ اور چیزیں بھی بتاؤں گا، کیونکہ معاملات اتنے سادہ نہیں ہوتے۔ پاکستان تحریک انصاف نے سیاست بھی کرنی ہے، عمران خان صاحب نے بھی جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک جو قربانیاں دی ہیں یا جس طرح عوام کا اعتماد حاصل کیا ہے، اس وقت عوام ان کے ساتھ ہے، تو اس اعتماد کو بھی تو عمران خان نے نہیں کھونا یا پاکستان تحریک انصاف نے نہیں کھونا۔ تو ناظرین کرام، اس حوالے سے اب چیزیں ایک دم نہیں آئیں گی کہ جناب عمران خان بھی رات کو گھر پہنچ جائیں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ بھی حماد اظہر بھی منظر عام کے اوپر آئے ہیں تو جناب ان کے حوالے سے بھی کوئی تھوڑا بہت ہلچل نہیں ہوگی، باقی لوگ بھی آئیں گے تو ہلچل نہیں ہوگی، یا عمران خان صاحب ایک دم سے آ جائیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ چیزیں فارمیلٹیز پوری ہوں گی، ہلچل ہلکی ہلکی ہوتی رہے گی، جیسا کہ ابھی مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات چل رہے ہیں اور ان کے ساتھ اتحاد کر کے جو ہے وہ جناب کوئی پریس کانفرنس ہوگی، چھوٹی موٹی ریلیاں ہوں گی، اس کے بعد جو ہے وہ کارنر میٹنگز ہوں گی، اس طرح کی ہلکی پھلکی چیزیں جو ہے وہ چلتی رہیں گی۔ جیسے آپ کو یاد ہوگا کہ شیر افضل مروت صاحب جب نکلے تھے تو شیر افضل مروت نے کتنا کراؤڈ جو ہے وہ نکال لیتے تھے خیبر پختونخوا کے اندر، تو وہ بھی آپ کو اس کا بھی بیک گراؤنڈ کا اب آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ وہ کیا سین تھا جب تمام لوگوں کو جو ہے وہ پکڑا جا رہا تھا تو شیر افضل مروت جو ہے وہ آزاد کس طرح پھر رہے تھے۔ تو اسی طرح وہ جتنی چیزیں بھی ہو رہی ہوں گی، یا اور آسانی کے لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اس وقت جتنی بھی چیزیں چل رہی ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے ساتھ چل رہی ہیں، وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے ساتھ چل رہی ہیں۔ مطلب ایک ایک چیز جو ہے وہ بندہ اگر کہے کہ جناب وہ ان کے پلان کے مطابق نہیں چل رہی یا ان کی مرضی کے مطابق نہیں چل رہی، تو ایسا نہیں ہے۔ جتنی بھی چیزیں چل رہی ہیں وہ سخت بیانات آئیں گے، وہ ریلیاں ہوں، وہ چھوٹے موٹی کارنر میٹنگز ہوں، وہ کوئی احتجاج ہو، وہ جناب جس طرح کے بھی معاملات ہوں، یہ تھوڑی تھوڑی چیزیں چلیں گی اور پھر آہستہ آہستہ جو ہے وہ تمام معاملات سیٹل ہو جائیں گے۔ تو ناظرین کرام، یہ اس وقت جو حالات کو سامنے رکھ کر کے جو چیزیں کہی جا سکتی ہیں یا جو سوچی جا سکتی ہیں یا جن کی پیش گوئی کی جا سکتی ہے، تو اس وقت یہ حالات اس وقت اتنے جو ہیں وہ نرم ہو چکے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین کرام، اگر بات کی جائے جیسے کچھ اور اگر میں آپ کے سامنے حقائق رکھوں تو آپ کو یاد ہوگا کہ جتنی بھی قیادت ہے وہ الیکشن کے بعد جو ہے، آپ کو پتہ ہے کہ پشاور کورٹ کمانڈر ہاؤس میں جو ملے تھے، قیادت ملی تھی، اس حوالے سے جو ہے وہ جو بھی معاملات تھے، اور اس کے بعد ناظرین کرام کوئی اتنی زیادہ نہ جلسے ہوئے، نہ جلوس ہوئے، نہ ریلیاں نکالی گئی، کوئی معاملہ نہیں ہوا۔ تو یہ تمام چیزیں یعنی کہ ان کی مرضی کے مطابق چل رہی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے اگر میں آپ کو تھوڑی سی خبر دوں، جو سورسز نے بتایا کہ ان کو بھی ریئلائز ہو گیا ہے کہ معاملات ایسے نہیں چلیں گے۔ اگر میں اس حوالے سے صرف ایک بات کہہ کے اجازت چاہوں گا کہ وہ اہم شخصیت نے بڑا زور مارا، بہت بھاگے، بہت جو ہے وہ ملاقاتیں کی، لیکن وہ اس طرح کے رزلٹس حاصل نہیں کر سکے جو عمران خان صاحب کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔